राज की बात। बरसों पहले की बात है कि जंगल में एक चूहा रहता था। इसके बाल के करीब ही अखरोट का एक बड़ा दरख्त था। जब अखरोट पकते तो चूहा बहुत खुश होता, क्योंकि हवा से पके हुए अखरोट चूहे के बाल के बिल्कुल आस पास आ गिरते थे और वो मजे ले लेकर अखरोट कुतरता और गरी निकाल कर खा जाता। एक मर्तबा इसने सोचा कि अगर मैं अखरोटों को महफूज कर लूं तो साल भर इनके मजे ले सकता हूं। वो किसी महफूज जगह की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। इसके बल में बहुत जगह थी, मगर जब बारिशें ज्यादा होती तो पानी इसके बल में भर जाता था। वो एक सूखे हुए दरख्त के पास पहुंचा। दरख्त के तने में से सुराख नजर आया। इसने अंदर झांका तो खुशी से वो उछल पड़ा। दरख्त अंदर से खोखला था। चूहे ने सोचा कि अखरोट जखीरा करने की इससे महफूज जगह और कोई नहीं हो सकती। अब वो अखरोट लाकर इस खूह में रखता जाता। एक ही दिन में इसने अखरोटों से खूह को भर दिया। वो अपने इस जखीरे से बेहद खुश था। वो हर रोज वहां जाता और एक आध अखरोट कुतर कर गिरी खाता। चूहा अपने इस खजाने से मुतमईन था। इसे सर्दियों की कोई फिक्र न थी। एक दिन वो अपने बन के बाहर बैठा हुआ था कि इसे एक गिलहरी नजर आई। चूहे ने गिलहरी को बुलाया और इसे बताया कि मैंने दरख्त के खूह में अखरोटों का एक जखीरा छुपाया हुआ है। ये राज की बात है और मैं सिर्फ तुमको बता रहा हूँ। गिलहरी इसकी बात सुनकर हैरान हुई। थोड़ी देर बाद फुदकती हुई एक दरख्त पर चढ़ गई। दरख्त की चोटी पर एक बुलबुल बैठी गीत गा रही थी। गिलहरी को चूहे की वो बात याद आई। इसने बुलबुल को बुलाकर कहा, तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें एक राज की बात बताती हूँ। बुलबुल उड़कर गिलहरी के बिल्कुल करीब आकर शाख पर बैठ गई। अब गिलहरी ने इसे सारी बात बताई और ये भी कहा कि राज की बात है, मैं सिर्फ तुम्हें बता रही हूँ। बुलबुल भी ये बात सुनकर बहुत हैरान हुई। वो दोबारा गीत गाने लगी। फिर वो उड़ती हुई एक खेत के ऊपर से गुजरी। खेत में एक खरगोश घास खाने में मसरूफ था। बुलबुल खरगोश के करीब जाकर बैठी और इसे मुखातब करते हुए कहा, मेरे पास एक राज की बात है, अगर तुम सुनना चाहो तो जरा गौर से सुनो। खरगोश उछलकर बुलबुल के पास पहुंच गया। बुलबुल ने बड़ी राजदारी से खरगोश को बताया, किसी ने खूह वाले दरख्त के तने में अखरोट जखीरा किए हुए हैं। ये राज की बात है और मैं सिर्फ तुम्हें बता रही हूँ। खरगोश ने हैरानी से अपने बड़े बड़े कानों को दाएं बाएं घुमाया और घास खाने लगा। जब इसका पेट भर गया तो वो उछलता कूदता अपने घर की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में इसे एक खारपुष्ट सही मिला। खरगोश ने खारपुष्ट से कहा, मेरे पास एक राज की बात है, अगर तुम किसी को ना बताओ तो मैं तुम्हें बताने को तैयार हूँ। खारपुष्ट ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारी बात मानता हूँ, अब तुम मुझे वो राज की बात बताओ। खरगोश ने कहा, वो बड़े दरख्त के करीब जो सूखा हुआ दरख्त है, इसकी खूह में किसने अखरोट जखीरा किए हुए हैं। खारपुष्ट ने इसे सुनकर हैरत से अपनी छोटी सी थूथनी को हिलाया और अपने नुकीले कांटों वाले लबास के अंदर छुपा लिया। खरगोश लंबी लंबी छलांग लगाता हुआ अपने घर पहुंचा। खारपुष्ट अपनी खुराक की तलाश में फिरने लगा। इसे जल्द ही अपनी मरगूब गजा की बैल नजर आ गई। खारपुष्ट को ये मीठी मीठी जड़ें बहुत पसंद थी। वो जड़ें निकालने के लिए जमीन खोदने लगा। इतने में इसे एक फाख्ता की आवाज सुनाई दी। खारपुष्ट ने अपनी छोटी सी गर्दन अकड़ कर देखा तो करीब ही शीशम के दरख्त पर बैठी फाख्ता इसे नजर आ गई। इसने अपने गले से मखसूस खरखराहट की आवाज निकालकर फाख्ता को अपने पास बुलाया। खारपुष्ट ने फाख्ता से कहा,
میں نے ایک راز کی بات سنی ہے، اگر تم پسند کرو تو میں تمہیں بتاؤں؟ فاختہ نے ہاں میں اپنی گردن ہلائی۔ خرپشت نے کہا، بڑے کھیت کے کنارے جو سوکھا ہوا درخت ہے، اس کی کھو میں کسی نے اخروٹ ذخیرہ کر رکھے ہیں۔ فاختہ کے لیے یہ دلچسپ اور عجیب بات تھی۔ وہ تھوڑی دیر بعد دانہ دنکا چگنے کے لیے اڑتی ہوئی اس بڑے کھیت میں پہنچی کہ جس کے کنارے پر سوکھا ہوا درخت تھا۔ اسے ایک چھوٹا سا چوہا نظر آیا جو کہ اپنا بل کودنے میں مصروف تھا۔ فاختہ اس کے قریب پہنچی اور کہا، میرے پاس ایک بڑے مزے کی بات ہے، اگر تم کسی کو نہ بتاؤ تو میں تمہیں بتاؤں گی۔ چوہا زمین کھودنے کا کام چھوڑ کر فاختہ کے قریب آ کر بیٹھا اور کہنے لگا، مجھے تم وہ بات بتاؤ، میں کسی کو بھی نہیں بتاؤں گا۔ فاختہ نے سوکھے ہوئے درخت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس کے کھوکھلے تنے میں کسی نے اخروٹ چھپا رکھے ہیں۔ اس کے کھوکھلے تنے میں کسی نے اخروٹ چھپا رکھے ہیں۔ اخروٹوں کا نام سن کر چھوٹے چوہے کے منہ میں پانی بھر آیا۔ وہ اخروٹ کترنے میں بہت لطف محسوس کرتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب فاختہ وہاں سے اڑ کر چلی گئی تو چھوٹے چوہے نے سوچا کہ کیوں نہ میں جا کر فاختہ کی بات کی تصدیق کر لوں۔ چنانچہ وہ سوکھے ہوئے درخت کے پاس پہنچا۔ اسے تنے میں ایک سوراخ نظر آیا۔ اس نے سوراخ میں جان کر دیکھا تو واقعہ کھو کے اندر اخروٹوں کا ایک ڈھیر محفوظ تھا۔ اس نے جلدی سے ایک اخروٹ نکالا، اسے کترا، اس کی گری مزے لے لے کر کھانے لگا۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک زبردست ترکیب آئی۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ میں یہ سارے اخروٹ نکال کر اپنے بل میں لے جاؤں۔ چنانچہ وہ ایک ایک اخروٹ نکال کر اپنے بل میں لے گیا۔ وہ سارا دن اخروٹ اپنے گھر منتقل کرنے میں لگا رہا۔ اسی شام بڑے چوہے کے گھر اتفاقاً گلہری، بلبل، خرگوش اور خرپشت اور فاختہ جمع ہو گئے۔ اب ان میں سے ہر ایک نے چوہے کو بتایا کہ سوکھے درخت کے کھوکھلے تنے میں کسی نے اخروٹ چھپا رکھے ہیں۔ ایک ایسی مزیدار راز کی بات ہے۔ چوہے نے حیرانی سے پوچھا، تم سب کو یہ بات کیسے معلوم ہوئی؟ یہ تو میرا راز ہے۔ اچھا، اگر تمہیں پتہ چل ہی گیا ہے تو کوئی بات نہیں، آؤ میں تمہیں ذخیرہ دکھاتا ہوں۔ سب جانور سوکھے درخت کے پاس پہنچے اور سوراخ میں سے درخت کے کھو میں جھانکا، مگر وہاں تو کوئی اخروٹ موجود نہ تھا۔ سب بہت حیران ہوئے۔ اب چوہا بہت افسوس کرنے لگا۔ اس نے سوچا کہ اگر میں اپنے راز کو صرف خود تک رکھتا تو میرے اخروٹ اس طرح کوئی چرا کر نہیں لے جا سکتا تھا۔ دوسری طرف چھوٹا چوہا اپنے بل میں اخروٹ کترنے میں مصروف تھا۔ اسے اب سردیوں کی کوئی فکر نہ تھی۔ ابھی اسد وائس سٹوریز ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہر اپڈیٹ مل سکے۔ تھینک یو۔